अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इश्क मुर्शिद ड्रामा देख रहे हैं जनाब। इश्क मुर्शिद ड्रामे पे बहुत सारे एतराज़ात हो चुके हैं। बहुत सी वेबसाइट ने ऐसे आर्टिकल लिख दिए हैं जो कि आपको सोचने पे मजबूर कर सकते हैं। जी हाँ जनाब, मैं बिल्कुल दुरुस्त कह रहा हूँ। आप अगर इन बातों को सुने और इनमें आप मुआजना करें, आप चेक करें क्या ये जो बातें लिखी हैं ये दुरुस्त हैं या जो ड्रामे में दिखाया जा रहा है वो चीज़ सही है। जी हाँ जनाब, फैसला आप पे है। यहाँ पे मैंने एक वेबसाइट अपने मोबाइल फ़ोन पे ओपन की हुई है जिस पे कुछ आर्टिकल मैंने देखे, काफ़ी सारी वेबसाइट से देखी और मुख्तलिफ आर्टिकल हैं। जब भी कोई चीज़ ट्रेंडिंग में होती है ना, जब भी कोई चीज़ वायरल होती है तो उसके जो मुखालिफिन हैं वो खुद ब खुद बेदार हो जाते हैं। पहले वो सोए रहते हैं लेकिन बाद में वो बेदार हो जाते हैं। इश्क मुर्शिद ड्रामा जो है जिसमें फजल बख्श वो है जिसको देखना सरासर सरापा है। अगर चाहे शामिर सियासी तौर पर आला और काबिल एतराज बंदा है, हमारा हीरो भी है इस ड्रामे की बात, ये वेबसाइट की बात है, लेकिन फिर भी हम इसके लिए गर्मजोशी से काम कर रहे हैं। इसका मतलब है वेबसाइट का कहना है कि हम इस ड्रामे को फिर भी पसंद कर रहे हैं, मोहब्बत कर रहे हैं इस ड्रामे से। यार ऐसा क्यों है जबकि शामिर को एक खराब सियासतदान और अच्छा सियासतदान और उधर से फजल बख्श का एक्टर, ये चीज़ें बताई गई हैं। जनाब अगर देखा जाए तो ये तो बड़ी अच्छी चीज़ है, एक नया ट्विस्ट है, लोगों को दिलचस्पी पैदा की जा रही है। लेकिन इस वेबसाइट को क्या मसला है जनाब? आगे वो क्या लिखते हैं, अजीब वाकया, लेकिन ये एक ख्याली दुनिया है। इस ड्रामे को अजीब वाकया और एक ख्याली दुनिया कहा गया है जबकि लोग इसे थोड़ी सी रियल लाइफ की तरह भी समझते हैं। ये क्या लिखते हैं सुने। एक लम्हे के लिए कोई सवाल करेगा कि फजल बख्श के घर वाले रात 10:30 बजे तक क्यों इंतज़ार करेंगे। जनाब जरा आप समझ रहे हैं, वो इसे अपने घर रहने की जगह क्यों देंगे। ठीक हो गया जनाब, ये इस वेबसाइट का पूछना है, इस वेबसाइट को हमने जवाब देना है। ठीक है, तो जवाब आपने देना है जनाब। कमेंट्स बॉक्स में मैं आपको सवाल बता रहा हूँ तो आपने इसके जवाब भी नीचे टाइप करने हैं कमेंट्स बॉक्स में लाजमी। इसने कहा कि एक लम्हे के लिए कोई सवाल करेगा कि फजल बख्श के घर वाले रात 10:30 बजे तक क्यों इंतज़ार करेंगे और वो इसे अपने घर रहने की जगह क्यों देंगे। ठीक है जनाब, ये आपने जवाब लिखना है नीचे। लेकिन फिर हमें याद रखना चाहिए कि इश्क मुर्शिद एक जो ड्रामा है ये अपनी ही दुनिया में बसता है। इसके अलावा शिब्रा के वालिदैन अपनी माँ को वक्त पर अस्पताल ले जाने के लिए फजल बख्श के लिए बहुत ज़्यादा पाबंद महसूस करते हैं। जनाब समझ रहे हैं जनाब, जब इसका जवाब मैं देता हूँ, जब फजल बख्श को शिब्रा की माँ ने अपना बेटा बना लिया है, घर का एक फ़र्द बनाया हुआ है, तो उसका इंतज़ार करना तो बनता है यार। इस वेबसाइट ने कैसे सवाल पूछे हैं। आगे वो क्या कहता है कि शामिर बतौर फजल बख्श ने इन्हें बावर कराया कि वो एक सच्चा, ईमानदार, सादा और बेज़र इंसान है, इसलिए वो समझते हैं कि इसकी मदद करना ठीक है। क्या ये मुनासिब है जनाब? ये हमें पूछ रहे हैं कि क्या हकीकत में ऐसा मुनासिब है? मुनासिब तो नहीं है, लेकिन फिर भी आगे चलें। आगे वो कहता है इश्क मुर्शिद बहुत दिलचस्प होता जाता है, ये सब शामिर और फजल बख्श की बदौलत है। जी हाँ बिल्कुल, एक्टर अच्छे हैं तो उनकी बदौलत ही है। मतवाजी चलने वाले दो किरदार एक दूसरे के बिल्कुल मुखालिफ हैं। जी बिल्कुल, अभी तो एक हैं लेकिन जब वो, हाँ बिल्कुल ये बात इसकी दुरुस्त है, ये बात ठीक कही कि वैसे जो दोनों किरदार हैं वो एक दूसरे के मुखालिफ हैं। अगर अभी फजल बख्श और शिब्रा, जब शामिर का रोल आएगा ना फजल बख्श का, तो तब किरदार मुख्तलिफ हो जाएंगे। अभी इनकी जो केमिस्ट्री है उस पर भी सवाल पैदा हो गया। लेकिन हमारा सवाल ये है कि क्या शामिर और फजल बख्श स्क्रीन पर मरकजी जोड़े के दरमियान केमिस्ट्री की कमी को पूरा कर सकते हैं। हाँ ये अच्छा सवाल है उनका कि अभी जो फजल बख्श है, जब फजल बख्श शामिर, ठीक है, शामिर सिकंदर के रोल में जाएगा तो जो ऑडियंस अभी उनकी वीडियो मतलब देख रही है, उनको जिस नज़रिए से देख रही है, जब वो एक अलग अलग मुखालफिन हो जाएंगे तो फिर ऑडियंस का क्या रद्द अमल होगा। ये भी जनाब बात तो कमाल की है। तो आगे वो क्या कह रहा है कि शामिर हरीफ सियासतदानों के बेटे को अगवा कर चुका है और इनके वालिदैन को भी धमकियां दे रहा है। ठीक है जी, एक हीरो के लिए ये एक्शन करना यकीनन काबिल एतराज़ है। नहीं भाई, काबिल एतराज़ कैसे हो सकता है? हीरो तो होता ही वही है जो तमाम बिगड़ी हुई चीज़ों को सीधा करता है, सुधारता है, तो ये हीरो का रोल होता है। जनाब ये वेबसाइट को बताना चाहूँगा कि जनाब ये हीरो जो होते हैं इनका काम ही यही होता है कि बिगड़ी हुई चीज़ों को दुरुस्त करना। आगे वो क्या लिखते हैं, लेकिन फिर हम उम्मीद कर रहे हैं कि ये ड्रामा दिखाएगा कि इसकी वालदा करप्ट नहीं थी। जी ऐसा ही है, इसकी वालदा करप्ट थी ही नहीं, इसका वालिद करप्ट है, वालदा करप्ट थी ही नहीं। हम देख रहे हैं ये ड्रामा दिखाएगा भी, हालांकि इसका बाप जो है वो करप्ट है। बिल्कुल ऐसा ही है। शामिर हर कीमत पर अपनी वालदा की पार्टी को बचाने की कोशिश कर रहा है और इसलिए इसकी वजूहात काबिल तारीफ़ हैं। जी बिल्कुल, हमें उम्मीद है कि वो दहशत गर्दी के
ان ہتھ کنڈوں سے اوپر اٹھے گا اور آخرکار صحیح کام کرے گا، یا ہو سکتا ہے کہ جس طرح ہم مجرموں اور ناقص پلیٹ فارمز پر ہیرو کے طور پر قبول OTT کرداروں کو کرتے ہیں، ہمیں یہاں بھی ایسا ہی کرنا چاہیے۔ نہیں جناب، یہ ڈرامہ ناظرین نے بڑا پسند کیا ہے اور یہ ڈرامہ سیاست سے بھی تعلق رکھتا ہے اور سیاست کے ساتھ کافی گہرا تعلق رکھتا ہے۔ یہ سمجھنے کی بات ہے، اپنے عقل کا استعمال کریں۔ 2023 میں جو ہمارے سیاستدانوں نے کیا ہے، یہ ڈرامہ اس پہ کافی نظر ڈال رہا ہے، ہمارے کرپٹ سیاستدان کو بھی سامنے لا رہا ہے اور جو ہمارے ہیروز ہیں ان کو بھی سامنے لا رہا ہے۔ یہ آپ کے عقل میں بات آنی چاہیے جناب، یہ ذرا نہیں مکمل سوچئے گا۔ آگے وہ کہہ رہے ہیں کہ شبرا کا کیا مطلب ہے؟ اچھا جی، شبرا یہ فیصلہ کن شخصیت بنتے ہوئے کہتی ہے کہ فرض کرتی ہے کہ فضل بخش نے اس دن تیار کیا ہوا کھانا کبھی نہیں آزمایا ہوگا۔ اچھا جی، مطلب جب وہ پہلے دن آئی تھی تو مطلب کہ فضل بخش شامی اسکندر امیر تھا، جو یہ پہلی ایپیسوڈ کی پہلی والی ایپیسوڈ جو ہے نا ان کی بات کر رہے ہیں کہ اس نے کھانا پہلے کبھی نہیں کھایا ہوگا۔ اس طرح شبرا ایسا سوچتی ہے، وہ امیر لوگوں کو برداشت نہیں کر سکتی۔ ٹھیک ہے، شبرا واقعی نہیں کر سکتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتی ہے کہ جو بھی امیر زیادہ ہوتا ہے وہ کرپٹ ہوتا ہے، اس کا پیسہ حرام کا ہوتا ہے، حلال کا نہیں۔ اس وجہ سے وہ انہیں پسند نہیں کرتی۔ اگر وہ حلال کا کوئی کمانے والا امیر زیادہ ہو تو اسے کوئی مسئلہ نہیں۔ اوکے جناب، کچھ سوالوں کے جواب میں دے رہا ہوں، جو نہ دوں وہ آپ نے دینے ہیں۔ آگے وہ پوچھتے ہیں کہ بلال عباس خان اور نور حسن لمحات، ٹھیک ہے، یہ کیا ہے؟ ڈرامے کے سب سے دلچسپ لمحات میں سے ایک بلال عباس خان اور نور حسن کے درمیان مناظرہ ہے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی تکمیل کرتے ہیں اور اپنے مناظرے میں جان ڈالتے ہیں۔ ان کے تعلقات ہمیں مسکراتے ہیں اور پوری طرح سے لطف اندوز کرتے ہیں۔ وہ اس کا دوست جو ہے، ٹھیک ہے، اس کی بات ہو رہی ہے کہ وہ آپس میں کیسے رہتے ہیں، ان کے کیا معاملات ہیں۔ چائے بھی بناتا ہے اپنے دوست کے لیے، دوست کی محبت میں، تو یہ ان چیزوں کو ڈسکس کر رہا ہے اور پھر فوراً معافی مانگتے ہیں۔ وہ دلکش تازہ ترین ایپیسوڈ میں بچپن کے دوست، اوکے بچپن کے دوست ہیں جی، حالانکہ شامیر نے اسے واضح طور پر بتایا ہے کہ وہ ایسا محسوس نہیں کرتا، لیکن کیا وہ اپنی پارٹی کو مضبوط کرنے اور اپنے والد سے حمایت حاصل کرنے کے لیے اسے سوچنے پر آمادہ کرے گا؟ جی ہاں، یہ بھی سوال ہے کہ کیا نیکسٹ ان کی دوستی میں فرق پڑنے والا ہے جب ادھر شامیر خود اقتدار سنبھالے گا، تو اس کا جو اچھا دوست ہے تو چانسز تو بہت کم ہیں، کیونکہ دوسرا اس کا دوست ایسی چیزوں میں دلچسپی نہیں لیتا۔ وہ خود بھی اپنے باپ کو کرپٹ اور وہ خڑوس کہتا ہے، اس کا اتنا خاص نہیں فرق، لیکن وقت بدلنے اور انسان بدلنے میں کبھی بھی وقت نہیں لگتا، یاد رکھیے گا۔ اس سے بہتر کیا ہو سکتا تھا؟ اچھا جی، یہ انہوں نے کہا ہے کہ اس سے بہتر کیا ہو سکتا تھا۔ اردو میں لکھے گئے ڈراموں سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ بولی جانے والی زبان کو صحیح ورژن پیش کریں گے۔ کیا ہم اسکرپٹ رائٹر اور ٹیم سے درخواست کر سکتے ہیں کہ وہ پیش کردہ یا لکھے گئے فکروں پر زیادہ توجہ دیں؟ کیا بھوک کے لیے استعمال کرنے کے لیے صحیح لفظ ہے؟ کیا بھوک کے لیے استعمال کرنے کے لیے صحیح لفظ ہے؟ میری بھوک اجاگر ہو گئی۔ اور جناب یہ ابھی یہ صرف اردو بولیں گے تو یہ ڈرامے کا ٹاپک ہی جناب تبدیل ہو جائے گا۔ ویب سائٹ کہہ رہی ہیں کہ انہیں چاہیے کہ ڈرامے کو ٹوٹلی اردو لینگویج میں، تو جناب وہ اتنے ادب والے الفاظ بولیں گے جناب، وہ اتنی ابھی محبت نہیں نہ رہی۔ یہ ڈرامہ نئی جو ابھی حاضر دنیا ہے، جیسے ابھی چل رہی ہے، یہ ڈرامہ اس کے مطابق بنایا گیا ہے، تو اس میں ایسی چیزوں کو ہی دکھایا جائے گا جناب۔ آگے وہ کیا لکھتا ہے کہ کلو گرام دودھ 5 کلو کے لیے کھیر بنانے کے لیے، اچھا 1 کلو دودھ 5 کلو کھیر بنانے کے لیے واقعی کافی ہے۔ ہاں، ہم شاید بہت تنقیدی لگے، لیکن جب ہم نے اسے سنا تو یہ موضوع خیز لگتا ہے، اور ہم نے بھی سوچا کہ اگر والدہ ابھی سرجری سے صحت یاب ہوئی تو وہ پورے محلے کے لیے کافی ہے۔ کہ یار اس کا نا مطلب یہ لکھنے والا نا کوئی تپا ہوا تھا، تو اس کا یہی کہنا تھا کہ ایک یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے رہائش کیوں دی، وہ اتنا اچھا تھا تو اسے رہائش نہیں دینی چاہیے، ٹھیک ہے۔ دوسرا وہ کہہ رہا تھا کہ اسلامی میں اردو ہی بولنی چاہیے تھی۔ اوکے جناب، یہ تنقیدیں چیک کریں، مخالفین تو آتے رہتے ہیں۔ ابھی آپ نے استاد قمر چوبے والا سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا، تو اس کے کافی انٹرویوز بھی ہوئے ہیں، تو ابھی اس کا بھی مخالفین آ چکے ہیں۔ اس کا جو چاچو ہے وہ اسے ہی گالیاں دے رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ یہ ہمارا کاروبار خراب کر رہا ہے۔ جناب دیکھیں، چوہے پکڑنے والا شخص ہے نا، حالانکہ کام کتنا چھوٹا ہے، لیکن اس کے بھی مخالفین آ چکے ہیں۔ جناب جو بھی کام کرو، جو بھی دنیا، اگر آپ بھی خود ہیں تو آپ کے بھی مخالفین پیدا ہو جاتے ہیں۔
جناب یہ لوگ ہیں یہ کبھی نہیں چھوڑتے اور موقع کی تاڑ میں رہتے ہیں. بہرحال ان کو چھوڑیں, ہم اپنا ریویو دیتے ہیں جناب. مجھے تو یہ ڈرامہ بہت پسند ہے, میں نے پہلی ایپیسوڈ دیکھی, اس کے بعد دیکھتا جا رہا تھا, آپ بھی دیکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.